बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। न्यूज़ आई के साथ मैं हूं उमर सत्ती। शामिल करते हैं अब तक की हेडलाइंस। अफगान तालिबान ने टीवी ड्रामों और फिल्मों में अदाकाराओं को दिखाने पर पाबंदी लगा दी, जबकि खवातीन रिपोर्टर्स को रिपोर्टिंग के दौरान हिजाब पहनने की हिदायत भी कर दी। शदीद सर्द मौसम भी सिखों के जज्बे आज़ादी को सर्द ना कर सका। बरतानिया में खालिस्तान के क़याम के लिए रेफरेंडम के तीसरे मरहले की वोटिंग के लिए वोट डालने वालों की तवील कतारें लग गई। भारत में तबाहकुन बारिशें। भारत की कई रियासतों में जारी बारिशों के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद 31 हो गई। अमरीकी रियासत विस्कॉन्सिन के शहर मिलवाओ के करीब क्रिसमस परेड के शुरका पर तेज़ गाड़ी चढ़ दौड़ी। वाक़े में मुतअद्दिद अफराद हलाक और 23 जख्मी हो गए। सऊदी अरब ने कोरोना वबा के दौरान मोतमरीन पर हिजर अस्वद को बोसा देने पर आयद पाबंदी को ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। करेंसी के संगीन बहरान ने तुर्की के माशत को हिला कर रख दिया, जिससे सदर रजब तैयब एर्दोगान के इक़्तिदार पर तकरीबन 2 दहाइयों की गिरफ्त को खतरा लाहक हो गया। भारतीय दारुल-ए-हुकूमत नई दिल्ली में फ़ज़ाई आलूदगी के बायस तमाम स्कूल ताहुक्म सानी बंद रखने का ऐलान कर दिया गया। भारत के साबिक़ क्रिकेटर और कांग्रेस पंजाब के सदर नवजोत सिंह सिद्धू की जानिब से पाकिस्तान वज़ीर आज़म इमरान खान को बड़ा भाई कहने पर साबिक़ भारतीय क्रिकेटर और बीजेपी के वज़ीर गौतम गंभीर ने सिद्धू को आड़े हाथों ले लिया। हेडलाइंस आपने मुलाज़ा की, तफसीलात शामिल करते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। अफगान तालिबान ने टीवी ड्रामों और फिल्मों में अदाकारों को दिखाने पर पाबंदी आयद कर दी, जबकि खवातीन रिपोर्टर्स को रिपोर्टिंग के दौरान हिजाब पहनने की हिदायत भी की। तालिबान की जानिब से टीवी चैनल्स को 8 निकाती हिदायत भेजी गई हैं, जिनमें इस्लामी कानून के खिलाफ समझी जाने वाली फिल्मों पर पाबंदी भी शामिल है। मज़हब की तौहीन करने वाले कॉमेडी और इंटरटेनमेंट के प्रोग्रामों को ममनू करार दे दिया। इसके अलावा तालिबान का कहना है कि गैर मुल्की सकाफत को फ़रोग़ देने वाली गैर मुल्की फ़िल्में भी ना दिखाई जाएँ। तालिबान ने अफ़गानिस्तान में रवां साल अगस्त में कंट्रोल हासिल किया। शदीद सर्द मौसम भी सिखों के जज्बे आज़ादी को सर्द न कर सका। बरतानिया में खालिस्तान के क़याम के लिए रेफरेंडम के तीसरे मरहले की वोटिंग के लिए वोट डालने वालों की तवील कतारें लग गई। लेस्टर, कोवेंट्री और डर्बी में रेफरेंडम के तीसरे मरहले के लिए वोटिंग जारी है और तीनों मकामात पर वोट डालने वालों की तवील कतारें लगी हुई हैं। 80 और 90 बरस के मुअम्मर अफराद भी खालिस्तान के क़याम के लिए वोट डालने पहुँचे हैं। वोट डालने वालों का कहना है कि सिख आज़ादी के हुसूल तक चैन से नहीं बैठेंगे। सिख कम्यूनिटी ने आज़ादी के लिए गोली के बजाय वोट को तरजीह दी है। वोटर्स का कहना था कि भारत सिखों की हक की आवाज़ को ज़्यादा देर नहीं दबा सकता। पंजाब में रहने वाले तमाम मज़ाहिब के लोग भारत से आज़ादी चाहते हैं। रेफरेंडम के ज़रिए अपना वतन हासिल करने का बेहतरीन मौका मिला है। सिखों की आज़ादी का ख्वाब जल्द पूरा होगा। भारत की कई रियासतों में शदीद बारिशों के बायस हलाकतों की तादाद 31 हो गई। रियासत आंध्र प्रदेश में बारिशों के बायस पैदा होने वाली सैलाबी सूरत हाल के नतीजे में 31 हलाकतें हो चुकी हैं। रियासत का रेल का निज़ाम और सड़कें बंद हो चुकी हैं, जिसके बाद इसका मुल्क के दूसरे हिस्सों से राब्ता मुनक़ते हो गया। रियासत केरला में भी शदीद बारिशें जारी हैं, जिसके बायस पामला और सवारी माला जाने वाली यात्रियों को रोक दिया गया। हुकाम का कहना है कि पाम्बा दरिया में पानी का लेवल तेज़ी से बढ़ रहा है, जिसके बायस कुकी, अनाथोड़े रिजर्वायर और पाम्बा डैम के लिए रेड अलर्ट जारी कर दिया।
اس کے علاوہ ریاست کرناٹکا میں تامل ناڈو میں بھی موسلادھار بارش ہوئی، جس کے باعث معمولات زندگی بری طرح متاثر ہوئی۔ امریکی ریاست وسکانسن کے چین ملبو کے قریب کرسمس پریڈ کے شرکاء پر تیز رفتار گاڑی چڑھ دوڑی۔ واقعے میں متعدد افراد ہلاک اور 23 زخمی ہو گئے۔ واقعہ ملبو کے شہر کے قریب واقع شہر ٹاؤن میں پیش آیا۔ حکام کے مطابق واقعے میں 12 بچے بھی زخمی ہوئے ہیں، جنہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ لواحقین کو آگاہ کرنے کے بعد میڈیا کو معلومات فراہم کی جائیں گی۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ سرخ رنگ کی SUV گاڑی کو تحویل میں لیا گیا، جبکہ ڈرائیور کو گرفتار کر کے تفتیش جاری ہے۔ سعودی عرب کی حکومت نے کورونا وبا کے دوران حجر اسود کو بوسہ دینے پر عائد پابندی کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ سعودی حکومت نے طواف کعبہ کرنے والوں کو مسجد حرام کی بالائی منزل سمیت صحن مضاف میں آنے والے حجر اسود اور رکن یمانی کو بوسہ دینے کے علاوہ حجر اسماعیل حتیم کعبہ کے اندر نفل نماز ادائیگی کرنے کی بھی اجازت دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ حجر اسود کو بوسہ دینے اور حجر اسماعیل میں نوافل کی ادائیگی کے لیے معتمرین کے لیے تیار کردہ ایپ میں مزید تبدیلیاں کی جا رہی ہیں۔ اس اجازت سے فائدہ اٹھانے کے لیے ایپ سے پرمٹ حاصل کرنا ہوگا۔ سعودی عرب میں کورونا کے نئے کیسز میں نمایاں کمی آنے پر سماجی فاصلے سمیت محدود تعداد کی پابندیوں کو ختم کر دیا گیا اور اب مزید پابندیوں کو بھی آہستہ آہستہ ختم کیا جا رہا ہے۔ کرنسی کے سنگین بحران نے ترکی کی معیشت کو ہلا کر رکھ دیا، جس سے صدر طیب ایردوان کے اقتدار پر تقریباً 2 دہائیوں کی گرفت کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے۔ مرکزی بینک کی جانب سے شرح سود میں 1% کمی کے بعد جمعرات کو ترک لیرہ ڈالر کے مقابلے میں ریکارڈ کم ترین سطح پر پہنچ گیا۔ ترک کرنسی مارچ سے اب تک اپنی قدر کا 1/3 سے زیادہ کھو چکی ہے، جو ابھرتی ہوئی مارکیٹوں میں بدترین کارکردگی دکھانے والی رواں سال کی بڑی کرنسی ہے۔ لیرہ کی قدر میں کمی رجب طیب ایردوان کے حکومت کے لیے ایک دھچکا ہے، جس نے ایک غیر روایتی اقتصادی حکمت عملی کے تحت شرح سود میں کمی پر زور دیا، جس کے بارے میں ان کا کہنا تھا کہ اس سے ترکی کی حوصلہ افزائی ہو۔ نئی دہلی میں فضائی آلودگی کے پیش نظر اسکولوں کی بندش میں توسیع کر دی گئی۔ نئی دہلی کے محکمہ تعلیم کے مطابق حکومت میں اسکول اگلے احکامات تک بند رہیں گے۔ یہ اقدام محکمہ ماحولیات کی ہدایت کے پیش نظر کیا گیا ہے، جبکہ آن لائن کلاسز کا سلسلہ جاری رہے گا۔ خیال رہے گا نئی دہلی کے وزیر اعلیٰ نے 13 نومبر کو ایک ہفتے کے لیے اسکول بند کرنے کا اعلان کیا تھا۔ بھارت کے سابق کرکٹر اور کانگریس پنجاب کے نائب صدر نوجوت سنگھ سدھو کی جانب سے پاکستان وزیر اعظم عمران خان کو بڑا بھائی کہنے پر سابق بھارتی کرکٹر اور BJP کے وزیر گوتم گمبھیر نے سدھو کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ گوتم گمبھیر نے ٹویٹر پر اپنا پیغام جاری کیا اور کہا کہ اپنے بیٹے یا بیٹی کو سرحد پر بھیجیں اور پھر اس ریاست کی سربراہ کو اپنا بڑا بھائی کہیں۔ BJP سے تعلق رکھنے والے سابق کرکٹر گوتم گمبھیر نے سدھو کے بیان کو ناگوار بھی قرار دے دیا۔ نوجوت سنگھ سدھو کرتارپور راہداری سے پاکستان میں گردوارہ دربار صاحب پہنچے تھے، جہاں ان کا شاندار استقبال کیا گیا۔ سدھو نے پاکستانی حکام کی جانب سے وزیر اعظم عمران خان کے توسط سے اس شاندار استقبال پر بات کا جواب دیتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان کو بڑا بھائی کہا تھا۔ نوجوت سنگھ کے اس بیان کے بعد بھارت میں ان پر شدید تنقید جاری ہے۔ خبریں اپنے ملاحظہ کی، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے نیوز آئی۔